अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम बात करने वाला हूँ ड्रामा सीरियल थोड़ा सा हक की सेकंड लास्ट एपिसोड के बारे में। थोड़ा सा हक की सेकंड लास्ट एपिसोड में आप देखेंगे दोस्तों, जब सैर घर छोड़कर जा रही होती है और जामिन वहाँ आ जाता है। जामिन सैर से कहता है, कहाँ जा रही हो मुझे छोड़कर? आप मुझे छोड़कर नहीं जा सकती। जब हरीम की अम्मी वो तलाकनामा लेकर आती है जामिन के पास और जामिन से कहती है, इस पर साइन कर दो। जामिन कहता है, मैं कभी भी इस पर साइन नहीं करूँगा। दोस्तों नेक्स्ट सीन में आप देखेंगे हरीम आती है और वो तलाकनामा अपने हाथ में ले लेती है और कहती है, जो माँ बनने वाली हो उसे कभी तलाक नहीं हो सकती। हरीम कहती है, अम्मी जो भी तुमने मेरी जिंदगी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम बात करने वाला हूँ ड्रामा सीरियल थोड़ा सा हक की सेकंड लास्ट एपिसोड के बारे में। थोड़ा सा हक की सेकंड लास्ट एपिसोड में आप देखेंगे दोस्तों, जब सैर घर छोड़कर जा रही होती है और जामिन वहाँ आ जाता है। जामिन सैर से कहता है, कहाँ जा रही हो मुझे छोड़कर? आप मुझे छोड़कर नहीं जा सकती। जब हरीम की अम्मी वो तलाकनामा लेकर आती है जामिन के पास और जामिन से कहती है, इस पर साइन कर दो। जामिन कहता है, मैं कभी भी इस पर साइन नहीं करूँगा। दोस्तों नेक्स्ट सीन में आप देखेंगे हरीम आती है और वो तलाकनामा अपने हाथ में ले लेती है और कहती है, जो माँ बनने वाली हो उसे कभी तलाक नहीं हो सकती। हरीम कहती है, अम्मी जो भी तुमने मेरी जिंदगी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम बात करने वाला हूँ ड्रामा सीरियल थोड़ा सा हक की सेकंड लास्ट एपिसोड के बारे में। थोड़ा सा हक की सेकंड लास्ट एपिसोड में आप देखेंगे दोस्तों, जब सैर घर छोड़कर जा रही होती है और जामिन वहाँ आ जाता है। जामिन सैर से कहता है, कहाँ जा रही हो मुझे छोड़कर? आप मुझे छोड़कर नहीं जा सकती। जब हरीम की अम्मी वो तलाकनामा लेकर आती है जामिन के पास और जामिन से कहती है, इस पर साइन कर दो। जामिन कहता है, मैं कभी भी इस पर साइन नहीं करूँगा। दोस्तों नेक्स्ट सीन में आप देखेंगे हरीम आती है और वो तलाकनामा अपने हाथ में ले लेती है और कहती है, जो माँ बनने वाली हो उसे कभी तलाक नहीं हो सकती। हरीम कहती है, अम्मी जो भी तुमने मेरी जिंदगी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम बात करने वाला हूँ ड्रामा सीरियल थोड़ा सा हक की सेकंड लास्ट एपिसोड के बारे में। थोड़ा सा हक की सेकंड लास्ट एपिसोड में आप देखेंगे दोस्तों, जब सैर घर छोड़कर जा रही होती है और जामिन वहाँ आ जाता है। जामिन सैर से कहता है, कहाँ जा रही हो मुझे छोड़कर? आप मुझे छोड़कर नहीं जा सकती। जब हरीम की अम्मी वो तलाकनामा लेकर आती है जामिन के पास और जामिन से कहती है, इस पर साइन कर दो। जामिन कहता है, मैं कभी भी इस पर साइन नहीं करूँगा। दोस्तों नेक्स्ट सीन में आप देखेंगे हरीम आती है और वो तलाकनामा अपने हाथ में ले लेती है और कहती है, जो माँ बनने वाली हो उसे कभी तलाक नहीं हो सकती। हरीम कहती है, अम्मी जो भी तुमने मेरी जिंदगी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम बात करने वाला हूँ ड्रामा सीरियल थोड़ा सा हक की सेकंड लास्ट एपिसोड के बारे में। थोड़ा सा हक की सेकंड लास्ट एपिसोड में आप देखेंगे दोस्तों, जब सैर घर छोड़कर जा रही होती है और जामिन वहाँ आ जाता है। जामिन सैर से कहता है, कहाँ जा रही हो मुझे छोड़कर? आप मुझे छोड़कर नहीं जा सकती। जब हरीम की अम्मी वो तलाकनामा लेकर आती है जामिन के पास और जामिन से कहती है, इस पर साइन कर दो। जामिन कहता है, मैं कभी भी इस पर साइन नहीं करूँगा। दोस्तों नेक्स्ट सीन में आप देखेंगे हरीम आती है और वो तलाकनामा अपने हाथ में ले लेती है और कहती है, जो माँ बनने वाली हो उसे कभी तलाक नहीं हो सकती। हरीम कहती है, अम्मी जो भी तुमने मेरी जिंदगी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम बात करने वाला हूँ
ड्रामा सीरियल थोड़ा सा हक की सेकंड लास्ट एपिसोड के बारे में। थोड़ा सा हक की सेकंड लास्ट एपिसोड में आप देखेंगे दोस्तों, जब सैर घर छोड़कर जा रही होती है और जामिन वहां आ जाता है। जामिन सैर से कहता है, कहाँ जा रही हो मुझे छोड़कर, आप मुझे छोड़कर नहीं जा सकती। जब हरीम के अम्मी वो तलाकनामा लेकर आती है जामिन के पास और जामिन से कहती है, इस पर साइन कर दो। जामिन कहता है, मैं कभी भी इस पर साइन नहीं करूँगा। दोस्तों नेक्स्ट सीन में आप देखेंगे हरीम आती है और वो तलाकनामा अपने हाथ में ले लेती है और कहती है, जो माँ बनने वाली हो उसे कभी तलाक नहीं हो सकती। हरीम कहती है, अम्मी जो भी तुमने मेरी जिंदगी। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम बात करने वाला हूँ ड्रामा सीरियल थोड़ा सा हक की सेकंड लास्ट एपिसोड के बारे में। थोड़ा सा हक की सेकंड लास्ट एपिसोड में आप देखेंगे दोस्तों, जब सैर घर छोड़कर जा रही होती है और जामिन वहां आ जाता है। जामिन सैर से कहता है, कहाँ जा रही हो मुझे छोड़कर, आप मुझे छोड़कर नहीं जा सकती। जब हरीम के अम्मी वो तलाकनामा लेकर आती है जामिन के पास और जामिन से कहती है, इस पर साइन कर दो। जामिन कहता है, मैं कभी भी इस पर साइन नहीं करूँगा। दोस्तों नेक्स्ट सीन में आप देखेंगे हरीम आती है और वो तलाकनामा अपने हाथ में ले लेती है और कहती है, जो माँ बनने वाली हो उसे कभी तलाक नहीं हो सकती। हरीम कहती है, अम्मी जो भी तुमने मेरी जिंदगी। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम बात करने वाला हूँ ड्रामा सीरियल थोड़ा सा हक की सेकंड लास्ट एपिसोड के बारे में। थोड़ा सा हक की सेकंड लास्ट एपिसोड में आप देखेंगे दोस्तों, जब सैर घर छोड़कर जा रही होती है और जामिन वहां आ जाता है। जामिन सैर से कहता है, कहाँ जा रही हो मुझे छोड़कर, आप मुझे छोड़कर नहीं जा सकती। जब हरीम के अम्मी वो तलाकनामा लेकर आती है जामिन के पास और जामिन से कहती है, इस पर साइन कर दो। जामिन कहता है, मैं कभी भी इस पर साइन नहीं करूँगा। दोस्तों नेक्स्ट सीन में आप देखेंगे हरीम आती है और वो तलाकनामा अपने हाथ में ले लेती है और कहती है, जो माँ बनने वाली हो उसे कभी तलाक नहीं हो सकती। हरीम कहती है, अम्मी जो भी तुमने मेरी जिंदगी। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम बात करने वाला हूँ ड्रामा सीरियल थोड़ा सा हक की सेकंड लास्ट एपिसोड के बारे में। थोड़ा सा हक की सेकंड लास्ट एपिसोड में आप देखेंगे दोस्तों, जब सैर घर छोड़कर जा रही होती है और जामिन वहां आ जाता है। जामिन सैर से कहता है, कहाँ जा रही हो मुझे छोड़कर, आप मुझे छोड़कर नहीं जा सकती। जब हरीम के अम्मी वो तलाकनामा लेकर आती है जामिन के पास और जामिन से कहती है, इस पर साइन कर दो। जामिन कहता है, मैं कभी भी इस पर साइन नहीं करूँगा। दोस्तों नेक्स्ट सीन में आप देखेंगे हरीम आती है और वो तलाकनामा अपने हाथ में ले लेती है और कहती है, जो माँ बनने वाली हो उसे कभी तलाक नहीं हो सकती। हरीम कहती है, अम्मी जो भी तुमने मेरी जिंदगी। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम बात करने वाला हूँ ड्रामा सीरियल थोड़ा सा हक की सेकंड लास्ट एपिसोड के बारे में। थोड़ा सा हक की सेकंड लास्ट एपिसोड में आप देखेंगे दोस्तों, जब सैर घर छोड़कर जा रही होती है और जामिन वहां आ जाता है। जामिन सैर से कहता है, कहाँ जा रही हो मुझे छोड़कर, आप मुझे छोड़कर नहीं जा सकती। जब हरीम के अम्मी वो तलाकनामा लेकर आती है जामिन के पास और जामिन से कहती है, इस पर साइन कर दो। जामिन कहता है, मैं कभी भी इस पर साइन नहीं करूँगा। दोस्तों नेक्स्ट सीन में आप देखेंगे हरीम आती है और वो तलाकनामा अपने हाथ में ले लेती है और कहती है, जो माँ बनने वाली हो उसे कभी तलाक नहीं हो सकती। हरीम कहती है, अम्मी जो भी तुमने मेरी जिंदगी। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम बात करने वाला हूँ ड्रामा सीरियल थोड़ा सा हक की सेकंड लास्ट एपिसोड के बारे में।
تھوڑا سا حق کی سیکنڈ لاسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے دوستو، جب سیر گھر چھوڑ کر جا رہی ہوتی ہے اور ضامن وہاں آ جاتا ہے۔ ضامن سیر سے کہتا ہے کہاں جا رہی ہو مجھے چھوڑ کر، آپ مجھے چھوڑ کر نہیں جا سکتی۔ جب حریم کی امی وہ طلاق نامہ لے کر آتی ہے ضامن کے پاس اور ضامن سے کہتی ہے اس پر سائن کر دو۔ ضامن کہتا ہے میں کبھی بھی اس پر سائن نہیں کروں گا۔ دوستو نیکسٹ سین میں آپ دیکھیں گے حریم آتی ہے اور وہ طلاق نامہ اپنے ہاتھ میں لے لیتی ہے اور کہتی ہے جو ماں بننے والی ہو اسے کبھی طلاق نہیں ہو سکتی۔ حریم کہتی ہے امی جو بھی تم نے میری زندگی۔ السلام علیکم ناظرین، آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم بات کرنے والا ہوں ڈرامہ سیریل تھوڑا سا حق کی سیکنڈ لاسٹ ایپیسوڈ کے بارے میں۔ تھوڑا سا حق کی سیکنڈ لاسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے دوستو، جب سیر گھر چھوڑ کر جا رہی ہوتی ہے اور ضامن وہاں آ جاتا ہے۔ ضامن سیر سے کہتا ہے کہاں جا رہی ہو مجھے چھوڑ کر، آپ مجھے چھوڑ کر نہیں جا سکتی۔ جب حریم کی امی وہ طلاق نامہ لے کر آتی ہے ضامن کے پاس اور ضامن سے کہتی ہے اس پر سائن کر دو۔ ضامن کہتا ہے میں کبھی بھی اس پر سائن نہیں کروں گا۔ دوستو نیکسٹ سین میں آپ دیکھیں گے حریم آتی ہے اور وہ طلاق نامہ اپنے ہاتھ میں لے لیتی ہے اور کہتی ہے جو ماں بننے والی ہو اسے کبھی طلاق نہیں ہو سکتی۔ حریم کہتی ہے امی جو بھی تم نے میری زندگی۔ السلام علیکم ناظرین، آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم بات کرنے والا ہوں ڈرامہ سیریل تھوڑا سا حق کی سیکنڈ لاسٹ ایپیسوڈ کے بارے میں۔ تھوڑا سا حق کی سیکنڈ لاسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے دوستو، جب سیر گھر چھوڑ کر جا رہی ہوتی ہے اور ضامن وہاں آ جاتا ہے۔ ضامن سیر سے کہتا ہے کہاں جا رہی ہو مجھے چھوڑ کر، آپ مجھے چھوڑ کر نہیں جا سکتی۔ جب حریم کی امی وہ طلاق نامہ لے کر آتی ہے ضامن کے پاس اور ضامن سے کہتی ہے اس پر سائن کر دو۔ ضامن کہتا ہے میں کبھی بھی اس پر سائن نہیں کروں گا۔ دوستو نیکسٹ سین میں آپ دیکھیں گے حریم آتی ہے اور وہ طلاق نامہ اپنے ہاتھ میں لے لیتی ہے اور کہتی ہے جو ماں بننے والی ہو اسے کبھی طلاق نہیں ہو سکتی۔ حریم کہتی ہے امی جو بھی تم نے میری زندگی۔ السلام علیکم ناظرین، آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم بات کرنے والا ہوں ڈرامہ سیریل تھوڑا سا حق کی سیکنڈ لاسٹ ایپیسوڈ کے بارے میں۔ تھوڑا سا حق کی سیکنڈ لاسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے دوستو، جب سیر گھر چھوڑ کر جا رہی ہوتی ہے اور ضامن وہاں آ جاتا ہے۔ ضامن سیر سے کہتا ہے کہاں جا رہی ہو مجھے چھوڑ کر، آپ مجھے چھوڑ کر نہیں جا سکتی۔ جب حریم کی امی وہ طلاق نامہ لے کر آتی ہے ضامن کے پاس اور ضامن سے کہتی ہے اس پر سائن کر دو۔ ضامن کہتا ہے میں کبھی بھی اس پر سائن نہیں کروں گا۔ دوستو نیکسٹ سین میں آپ دیکھیں گے حریم آتی ہے اور وہ طلاق نامہ اپنے ہاتھ میں لے لیتی ہے اور کہتی ہے جو ماں بننے والی ہو اسے کبھی طلاق نہیں ہو سکتی۔ حریم کہتی ہے امی جو بھی تم نے میری زندگی۔ السلام علیکم ناظرین، آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم بات کرنے والا ہوں ڈرامہ سیریل تھوڑا سا حق کی سیکنڈ لاسٹ ایپیسوڈ کے بارے میں۔ تھوڑا سا حق کی سیکنڈ لاسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے دوستو، جب سیر گھر چھوڑ کر جا رہی ہوتی ہے اور ضامن وہاں آ جاتا ہے۔ ضامن سیر سے کہتا ہے کہاں جا رہی ہو مجھے چھوڑ کر، آپ مجھے چھوڑ کر نہیں جا سکتی۔ جب حریم کی امی وہ طلاق نامہ لے کر آتی ہے ضامن کے پاس اور ضامن سے کہتی ہے اس پر سائن کر دو۔ ضامن کہتا ہے میں کبھی بھی اس پر سائن نہیں کروں گا۔ دوستو نیکسٹ سین میں آپ دیکھیں گے حریم آتی ہے اور وہ طلاق نامہ اپنے ہاتھ میں لے لیتی ہے اور کہتی ہے جو ماں بننے والی ہو اسے کبھی طلاق نہیں ہو سکتی۔ حریم کہتی ہے امی جو بھی تم نے میری زندگی۔ السلام علیکم ناظرین، آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم بات کرنے والا ہوں ڈرامہ سیریل تھوڑا سا حق کی سیکنڈ لاسٹ ایپیسوڈ کے بارے میں۔ تھوڑا سا حق کی سیکنڈ لاسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے دوستو،
جب سیر گھر چھوڑ کر جا رہی ہوتی ہے اور ضامن وہاں آ جاتا ہے، ضامن سیر سے کہتا ہے کہاں جا رہی ہو مجھے چھوڑ کر، آپ مجھے چھوڑ کر نہیں جا سکتی۔ جب حریم کی امی وہ طلاق نامہ لے کر آتی ہے ضامن کے پاس اور ضامن سے کہتی ہے اس پر سائن کر دو، ضامن کہتا ہے میں کبھی بھی اس پر سائن نہیں کروں گا۔ دوستو نیکسٹ سین میں آپ دیکھیں گے حریم آتی ہے اور وہ طلاق نامہ اپنے ہاتھ میں لے لیتی ہے اور کہتی ہے جو ماں بننے والی ہو اسے کبھی طلاق نہیں ہو سکتی۔ حریم کہتی ہے امی جو بھی تم نے میری زندگی۔ السلام علیکم ناظرین، آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم بات کرنے والا ہوں ڈرامہ سیریل تھوڑا سا حق کی سیکنڈ لاسٹ ایپیسوڈ کے بارے میں۔ تھوڑا سا حق کی سیکنڈ لاسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے دوستو جب سیر گھر چھوڑ کر جا رہی ہوتی ہے اور ضامن وہاں آ جاتا ہے، ضامن سیر سے کہتا ہے کہاں جا رہی ہو مجھے چھوڑ کر، آپ مجھے چھوڑ کر نہیں جا سکتی۔ جب حریم کی امی وہ طلاق نامہ لے کر آتی ہے ضامن کے پاس اور ضامن سے کہتی ہے اس پر سائن کر دو، ضامن کہتا ہے میں کبھی بھی اس پر سائن نہیں کروں گا۔ دوستو نیکسٹ سین میں آپ دیکھیں گے حریم آتی ہے اور وہ طلاق نامہ اپنے ہاتھ میں لے لیتی ہے اور کہتی ہے جو ماں بننے والی ہو اسے کبھی طلاق نہیں ہو سکتی۔ حریم کہتی ہے امی جو بھی تم نے میری زندگی۔ السلام علیکم ناظرین، آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم بات کرنے والا ہوں ڈرامہ سیریل تھوڑا سا حق کی سیکنڈ لاسٹ ایپیسوڈ کے بارے میں۔ تھوڑا سا حق کی سیکنڈ لاسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے دوستو جب سیر گھر چھوڑ کر جا رہی ہوتی ہے اور ضامن وہاں آ جاتا ہے، ضامن سیر سے کہتا ہے کہاں جا رہی ہو مجھے چھوڑ کر، آپ مجھے چھوڑ کر نہیں جا سکتی۔ جب حریم کی امی وہ طلاق نامہ لے کر آتی ہے ضامن کے پاس اور ضامن سے کہتی ہے اس پر سائن کر دو، ضامن کہتا ہے میں کبھی بھی اس پر سائن نہیں کروں گا۔ دوستو نیکسٹ سین میں آپ دیکھیں گے حریم آتی ہے اور وہ طلاق نامہ اپنے ہاتھ میں لے لیتی ہے اور کہتی ہے جو ماں بننے والی ہو اسے کبھی طلاق نہیں ہو سکتی۔ حریم کہتی ہے امی جو بھی تم نے میری زندگی۔ السلام علیکم ناظرین، آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم بات کرنے والا ہوں ڈرامہ سیریل تھوڑا سا حق کی سیکنڈ لاسٹ ایپیسوڈ کے بارے میں۔ تھوڑا سا حق کی سیکنڈ لاسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے دوستو جب سیر گھر چھوڑ کر جا رہی ہوتی ہے اور ضامن وہاں آ جاتا ہے، ضامن سیر سے کہتا ہے کہاں جا رہی ہو مجھے چھوڑ کر، آپ مجھے چھوڑ کر نہیں جا سکتی۔ جب حریم کی امی وہ طلاق نامہ لے کر آتی ہے ضامن کے پاس اور ضامن سے کہتی ہے اس پر سائن کر دو، ضامن کہتا ہے میں کبھی بھی اس پر سائن نہیں کروں گا۔ دوستو نیکسٹ سین میں آپ دیکھیں گے حریم آتی ہے اور وہ طلاق نامہ اپنے ہاتھ میں لے لیتی ہے اور کہتی ہے جو ماں بننے والی ہو اسے کبھی طلاق نہیں ہو سکتی۔ حریم کہتی ہے امی جو بھی تم نے میری زندگی۔ السلام علیکم ناظرین، آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم بات کرنے والا ہوں ڈرامہ سیریل تھوڑا سا حق کی سیکنڈ لاسٹ ایپیسوڈ کے بارے میں۔ تھوڑا سا حق کی سیکنڈ لاسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے دوستو جب سیر گھر چھوڑ کر جا رہی ہوتی ہے اور ضامن وہاں آ جاتا ہے، ضامن سیر سے کہتا ہے کہاں جا رہی ہو مجھے چھوڑ کر، آپ مجھے چھوڑ کر نہیں جا سکتی۔ جب حریم کی امی وہ طلاق نامہ لے کر آتی ہے ضامن کے پاس اور ضامن سے کہتی ہے اس پر سائن کر دو، ضامن کہتا ہے میں کبھی بھی اس پر سائن نہیں کروں گا۔ دوستو نیکسٹ سین میں آپ دیکھیں گے حریم آتی ہے اور وہ طلاق نامہ اپنے ہاتھ میں لے لیتی ہے اور کہتی ہے جو ماں بننے والی ہو اسے کبھی طلاق نہیں ہو سکتی۔ حریم کہتی ہے امی جو بھی تم نے میری زندگی۔ السلام علیکم ناظرین، آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم بات کرنے والا ہوں ڈرامہ سیریل تھوڑا سا حق کی سیکنڈ لاسٹ ایپیسوڈ کے بارے میں۔ تھوڑا سا حق کی سیکنڈ لاسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے دوستو جب سیر گھر چھوڑ کر جا رہی ہوتی ہے اور ضامن وہاں آ جاتا ہے، ضامن سیر سے کہتا ہے
کہاں جا رہی ہو مجھے چھوڑ کر؟ آپ مجھے چھوڑ کر نہیں جا سکتی۔ جب حریم کی امی وہ طلاق نامہ لے کر آتی ہے ضامن کے پاس اور ضامن سے کہتی ہے اس پر سائن کر دو، ضامن کہتا ہے میں کبھی بھی اس پر سائن نہیں کروں گا۔ دوستو نیکسٹ سین میں آپ دیکھیں گے حریم آتی ہے اور وہ طلاق نامہ اپنے ہاتھ میں لے لیتی ہے اور کہتی ہے جو ماں بننے والی ہو اسے کبھی طلاق نہیں ہو سکتی۔ حریم کہتی ہے امی جو بھی تم نے میری زندگی۔ السلام علیکم ناظرین، آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم بات کرنے والا ہوں ڈرامہ سیریل تھوڑا سا حق کی سیکنڈ لاسٹ ایپیسوڈ کے بارے میں۔ تھوڑا سا حق کی سیکنڈ لاسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے دوستو جب سیر گھر چھوڑ کر جا رہی ہوتی ہے اور ضامن وہاں آ جاتا ہے۔ ضامن سیر سے کہتا ہے کہاں جا رہی ہو مجھے چھوڑ کر؟ آپ مجھے چھوڑ کر نہیں جا سکتی۔ جب حریم کی امی وہ طلاق نامہ لے کر آتی ہے ضامن کے پاس اور ضامن سے کہتی ہے اس پر سائن کر دو، ضامن کہتا ہے میں کبھی بھی اس پر سائن نہیں کروں گا۔ دوستو نیکسٹ سین میں آپ دیکھیں گے حریم آتی ہے اور وہ طلاق نامہ اپنے ہاتھ میں لے لیتی ہے اور کہتی ہے جو ماں بننے والی ہو اسے کبھی طلاق نہیں ہو سکتی۔ حریم کہتی ہے امی جو بھی تم نے میری زندگی۔ السلام علیکم ناظرین، آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم بات کرنے والا ہوں ڈرامہ سیریل تھوڑا سا حق کی سیکنڈ لاسٹ ایپیسوڈ کے بارے میں۔ تھوڑا سا حق کی سیکنڈ لاسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے دوستو جب سیر گھر چھوڑ کر جا رہی ہوتی ہے اور ضامن وہاں آ جاتا ہے۔ ضامن سیر سے کہتا ہے کہاں جا رہی ہو مجھے چھوڑ کر؟ آپ مجھے چھوڑ کر نہیں جا سکتی۔ جب حریم کی امی وہ طلاق نامہ لے کر آتی ہے ضامن کے پاس اور ضامن سے کہتی ہے اس پر سائن کر دو، ضامن کہتا ہے میں کبھی بھی اس پر سائن نہیں کروں گا۔ دوستو نیکسٹ سین میں آپ دیکھیں گے حریم آتی ہے اور وہ طلاق نامہ اپنے ہاتھ میں لے لیتی ہے اور کہتی ہے جو ماں بننے والی ہو اسے کبھی طلاق نہیں ہو سکتی۔ حریم کہتی ہے امی جو بھی تم نے میری زندگی۔ السلام علیکم ناظرین، آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم بات کرنے والا ہوں ڈرامہ سیریل تھوڑا سا حق کی سیکنڈ لاسٹ ایپیسوڈ کے بارے میں۔ تھوڑا سا حق کی سیکنڈ لاسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے دوستو جب سیر گھر چھوڑ کر جا رہی ہوتی ہے اور ضامن وہاں آ جاتا ہے۔ ضامن سیر سے کہتا ہے کہاں جا رہی ہو مجھے چھوڑ کر؟ آپ مجھے چھوڑ کر نہیں جا سکتی۔ جب حریم کی امی وہ طلاق نامہ لے کر آتی ہے ضامن کے پاس اور ضامن سے کہتی ہے اس پر سائن کر دو، ضامن کہتا ہے میں کبھی بھی اس پر سائن نہیں کروں گا۔ دوستو نیکسٹ سین میں آپ دیکھیں گے حریم آتی ہے اور وہ طلاق نامہ اپنے ہاتھ میں لے لیتی ہے اور کہتی ہے جو ماں بننے والی ہو اسے کبھی طلاق نہیں ہو سکتی۔ حریم کہتی ہے امی جو بھی تم نے میری زندگی۔ السلام علیکم ناظرین، آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم بات کرنے والا ہوں ڈرامہ سیریل تھوڑا سا حق کی سیکنڈ لاسٹ ایپیسوڈ کے بارے میں۔ تھوڑا سا حق کی سیکنڈ لاسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے دوستو جب سیر گھر چھوڑ کر جا رہی ہوتی ہے اور ضامن وہاں آ جاتا ہے۔ ضامن سیر سے کہتا ہے کہاں جا رہی ہو مجھے چھوڑ کر؟ آپ مجھے چھوڑ کر نہیں جا سکتی۔ جب حریم کی امی وہ طلاق نامہ لے کر آتی ہے ضامن کے پاس اور ضامن سے کہتی ہے اس پر سائن کر دو، ضامن کہتا ہے میں کبھی بھی اس پر سائن نہیں کروں گا۔ دوستو نیکسٹ سین میں آپ دیکھیں گے حریم آتی ہے اور وہ طلاق نامہ اپنے ہاتھ میں لے لیتی ہے اور کہتی ہے جو ماں بننے والی ہو اسے کبھی طلاق نہیں ہو سکتی۔ حریم کہتی ہے امی جو بھی تم نے میری زندگی۔ السلام علیکم ناظرین، آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم بات کرنے والا ہوں ڈرامہ سیریل تھوڑا سا حق کی سیکنڈ لاسٹ ایپیسوڈ کے بارے میں۔ تھوڑا سا حق کی سیکنڈ لاسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے دوستو جب سیر گھر چھوڑ کر جا رہی ہوتی ہے اور ضامن وہاں آ جاتا ہے۔ ضامن سیر سے کہتا ہے کہاں جا رہی ہو مجھے چھوڑ کر؟ آپ مجھے چھوڑ کر نہیں جا سکتی۔
जब हरीम की अम्मी वो तलाकनामा लेकर आती है जामिन के पास और जामिन से कहती है इस पर साइन कर दो। जामिन कहता है मैं कभी भी इस पर साइन नहीं करूँगा। दोस्तों नेक्स्ट सीन में आप देखेंगे हरीम आती है और वो तलाकनामा अपने हाथ में ले लेती है और कहती है जो माँ बनने वाली हो उसे कभी तलाक नहीं हो सकती। हरीम कहती है अम्मी जो भी तुमने मेरी जिंदगी। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम बात करने वाला हूँ ड्रामा सीरियल थोड़ा सा हक की सेकंड लास्ट एपिसोड के बारे में। थोड़ा सा हक की सेकंड लास्ट एपिसोड में आप देखेंगे दोस्तों जब सैर घर छोड़कर जा रही होती है और जामिन वहाँ आ जाता है। जामिन सैर से कहता है कहाँ जा रही हो मुझे छोड़कर, आप मुझे छोड़कर नहीं जा सकती। जब हरीम की अम्मी वो तलाकनामा लेकर आती है जामिन के पास और जामिन से कहती है इस पर साइन कर दो। जामिन कहता है मैं कभी भी इस पर साइन नहीं करूँगा। दोस्तों नेक्स्ट सीन में आप देखेंगे हरीम आती है और वो तलाकनामा अपने हाथ में ले लेती है और कहती है जो माँ बनने वाली हो उसे कभी तलाक नहीं हो सकती। हरीम कहती है अम्मी जो भी तुमने मेरी जिंदगी। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम बात करने वाला हूँ ड्रामा सीरियल थोड़ा सा हक की सेकंड लास्ट एपिसोड के बारे में। थोड़ा सा हक की सेकंड लास्ट एपिसोड में आप देखेंगे दोस्तों जब सैर घर छोड़कर जा रही होती है और जामिन वहाँ आ जाता है। जामिन सैर से कहता है कहाँ जा रही हो मुझे छोड़कर, आप मुझे छोड़कर नहीं जा सकती। जब हरीम की अम्मी वो तलाकनामा लेकर आती है जामिन के पास और जामिन से कहती है इस पर साइन कर दो। जामिन कहता है मैं कभी भी इस पर साइन नहीं करूँगा। दोस्तों नेक्स्ट सीन में आप देखेंगे हरीम आती है और वो तलाकनामा अपने हाथ में ले लेती है और कहती है जो माँ बनने वाली हो उसे कभी तलाक नहीं हो सकती। हरीम कहती है अम्मी जो भी तुमने मेरी जिंदगी। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम बात करने वाला हूँ ड्रामा सीरियल थोड़ा सा हक की सेकंड लास्ट एपिसोड के बारे में। थोड़ा सा हक की सेकंड लास्ट एपिसोड में आप देखेंगे दोस्तों जब सैर घर छोड़कर जा रही होती है और जामिन वहाँ आ जाता है। जामिन सैर से कहता है कहाँ जा रही हो मुझे छोड़कर, आप मुझे छोड़कर नहीं जा सकती। जब हरीम की अम्मी वो तलाकनामा लेकर आती है जामिन के पास और जामिन से कहती है इस पर साइन कर दो। जामिन कहता है मैं कभी भी इस पर साइन नहीं करूँगा। दोस्तों नेक्स्ट सीन में आप देखेंगे हरीम आती है और वो तलाकनामा अपने हाथ में ले लेती है और कहती है जो माँ बनने वाली हो उसे कभी तलाक नहीं हो सकती। हरीम कहती है अम्मी जो भी तुमने मेरी जिंदगी। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम बात करने वाला हूँ ड्रामा सीरियल थोड़ा सा हक की सेकंड लास्ट एपिसोड के बारे में। थोड़ा सा हक की सेकंड लास्ट एपिसोड में आप देखेंगे दोस्तों जब सैर घर छोड़कर जा रही होती है और जामिन वहाँ आ जाता है। जामिन सैर से कहता है कहाँ जा रही हो मुझे छोड़कर, आप मुझे छोड़कर नहीं जा सकती। जब हरीम की अम्मी वो तलाकनामा लेकर आती है जामिन के पास और जामिन से कहती है इस पर साइन कर दो। जामिन कहता है मैं कभी भी इस पर साइन नहीं करूँगा। दोस्तों नेक्स्ट सीन में आप देखेंगे हरीम आती है और वो तलाकनामा अपने हाथ में ले लेती है और कहती है जो माँ बनने वाली हो उसे कभी तलाक नहीं हो सकती। हरीम कहती है अम्मी जो भी तुमने मेरी जिंदगी। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम बात करने वाला हूँ ड्रामा सीरियल थोड़ा सा हक की सेकंड लास्ट एपिसोड के बारे में। थोड़ा सा हक की सेकंड लास्ट एपिसोड में आप देखेंगे दोस्तों जब सैर घर छोड़कर जा रही होती है और जामिन वहाँ आ जाता है। जामिन सैर से कहता है कहाँ जा रही हो मुझे छोड़कर, आप मुझे छोड़कर नहीं जा सकती। जब हरीम की अम्मी वो तलाकनामा लेकर आती है जामिन के पास
اور ضامن سے کہتی ہے اس پر سین کر دو. ضامن کہتا ہے میں کبھی بھی اس پر سین نہیں کروں گا. دوستو نیکسٹ سین میں آپ دیکھیں گے حریم آتی ہے اور وہ طلاق نامہ اپنے ہاتھ میں لے لیتی ہے اور کہتی ہے جو ماں بننے والی ہو اسے کبھی طلاق نہیں ہو سکتی. حریم کہتی ہے امی جو بھی تم نے میری زندگی. السلام علیکم ناظرین، آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. آج ہم بات کرنے والا ہوں ڈرامہ سیریل تھوڑا سا حق کی سیکنڈ لاسٹ ایپیسوڈ کے بارے میں. تھوڑا سا حق کی سیکنڈ لاسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے دوستو جب سیر گھر چھوڑ کر جا رہی ہوتی ہے اور ضامن وہاں آ جاتا ہے. ضامن سیر سے کہتا ہے کہاں جا رہی ہو مجھے چھوڑ کر؟ آپ مجھے چھوڑ کر نہیں جا سکتی. جب حریم کی امی وہ طلاق نامہ لے کر آتی ہے ضامن کے پاس اور ضامن سے کہتی ہے اس پر سین کر دو. ضامن کہتا ہے میں کبھی بھی اس پر سین نہیں کروں گا. دوستو نیکسٹ سین میں آپ دیکھیں گے حریم آتی ہے اور وہ طلاق نامہ اپنے ہاتھ میں لے لیتی ہے اور کہتی ہے جو ماں بننے والی ہو اسے کبھی طلاق نہیں ہو سکتی. حریم کہتی ہے امی جو بھی تم نے میری زندگی. السلام علیکم ناظرین، آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. آج ہم بات کرنے والا ہوں ڈرامہ سیریل تھوڑا سا حق کی سیکنڈ لاسٹ ایپیسوڈ کے بارے میں. تھوڑا سا حق کی سیکنڈ لاسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے دوستو جب سیر گھر چھوڑ کر جا رہی ہوتی ہے اور ضامن وہاں آ جاتا ہے. ضامن سیر سے کہتا ہے کہاں جا رہی ہو مجھے چھوڑ کر؟ آپ مجھے چھوڑ کر نہیں جا سکتی. جب حریم کی امی وہ طلاق نامہ لے کر آتی ہے ضامن کے پاس اور ضامن سے کہتی ہے اس پر سین کر دو. ضامن کہتا ہے میں کبھی بھی اس پر سین نہیں کروں گا. دوستو نیکسٹ سین میں آپ دیکھیں گے حریم آتی ہے اور وہ طلاق نامہ اپنے ہاتھ میں لے لیتی ہے اور کہتی ہے جو ماں بننے والی ہو اسے کبھی طلاق نہیں ہو سکتی. حریم کہتی ہے امی جو بھی تم نے میری زندگی. السلام علیکم ناظرین، آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. آج ہم بات کرنے والا ہوں ڈرامہ سیریل تھوڑا سا حق کی سیکنڈ لاسٹ ایپیسوڈ کے بارے میں. تھوڑا سا حق کی سیکنڈ لاسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے دوستو جب سیر گھر چھوڑ کر جا رہی ہوتی ہے اور ضامن وہاں آ جاتا ہے. ضامن سیر سے کہتا ہے کہاں جا رہی ہو مجھے چھوڑ کر؟ آپ مجھے چھوڑ کر نہیں جا سکتی. جب حریم کی امی وہ طلاق نامہ لے کر آتی ہے ضامن کے پاس اور ضامن سے کہتی ہے اس پر سین کر دو. ضامن کہتا ہے میں کبھی بھی اس پر سین نہیں کروں گا. دوستو نیکسٹ سین میں آپ دیکھیں گے حریم آتی ہے اور وہ طلاق نامہ اپنے ہاتھ میں لے لیتی ہے اور کہتی ہے جو ماں بننے والی ہو اسے کبھی طلاق نہیں ہو سکتی. حریم کہتی ہے امی جو بھی تم نے میری زندگی. السلام علیکم ناظرین، آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. آج ہم بات کرنے والا ہوں ڈرامہ سیریل تھوڑا سا حق کی سیکنڈ لاسٹ ایپیسوڈ کے بارے میں. تھوڑا سا حق کی سیکنڈ لاسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے دوستو جب سیر گھر چھوڑ کر جا رہی ہوتی ہے اور ضامن وہاں آ جاتا ہے. ضامن سیر سے کہتا ہے کہاں جا رہی ہو مجھے چھوڑ کر؟ آپ مجھے چھوڑ کر نہیں جا سکتی. جب حریم کی امی وہ طلاق نامہ لے کر آتی ہے ضامن کے پاس اور ضامن سے کہتی ہے اس پر سین کر دو. ضامن کہتا ہے میں کبھی بھی اس پر سین نہیں کروں گا. دوستو نیکسٹ سین میں آپ دیکھیں گے حریم آتی ہے اور وہ طلاق نامہ اپنے ہاتھ میں لے لیتی ہے اور کہتی ہے جو ماں بننے والی ہو اسے کبھی طلاق نہیں ہو سکتی. حریم کہتی ہے امی جو بھی تم نے میری زندگی. السلام علیکم ناظرین، آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. آج ہم بات کرنے والا ہوں ڈرامہ سیریل تھوڑا سا حق کی سیکنڈ لاسٹ ایپیسوڈ کے بارے میں. تھوڑا سا حق کی سیکنڈ لاسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے دوستو جب سیر گھر چھوڑ کر جا رہی ہوتی ہے اور ضامن وہاں آ جاتا ہے. ضامن سیر سے کہتا ہے کہاں جا رہی ہو مجھے چھوڑ کر؟ آپ مجھے چھوڑ کر نہیں جا سکتی. جب حریم کی امی وہ طلاق نامہ لے کر آتی ہے ضامن کے پاس اور ضامن سے کہتی ہے اس پر سین کر دو. ضامن کہتا ہے میں کبھی بھی اس پر سین نہیں کروں گا.
दोस्तों नेक्स्ट सीन में आप देखेंगे हरीम आती है और वो तलाक नामा अपने हाथ में ले लेती है और कहती है जो माँ बनने वाली हो उसे कभी तलाक नहीं हो सकती। हरीम कहती है अम्मी जो भी तुमने मेरी जिंदगी। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम बात करने वाला हूँ ड्रामा सीरियल थोड़ा सा हक की सेकंड लास्ट एपिसोड के बारे में। थोड़ा सा हक की सेकंड लास्ट एपिसोड में आप देखेंगे दोस्तों जब सैर घर छोड़कर जा रही होती है और जामिन वहां आ जाता है। जामिन सैर से कहता है कहाँ जा रही हो मुझे छोड़कर, आप मुझे छोड़कर नहीं जा सकती। जब हरीम की अम्मी वो तलाकनामा लेकर आती है जामिन के पास और जामिन से कहती है इस पर साइन कर दो। जामिन कहता है मैं कभी भी इस पर साइन नहीं करूँगा। दोस्तों नेक्स्ट सीन में आप देखेंगे हरीम आती है और वो तलाकनामा अपने हाथ में ले लेती है और कहती है जो माँ बनने वाली हो उसे कभी तलाक नहीं हो सकती। हरीम कहती है अम्मी जो भी तुमने मेरी जिंदगी। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम बात करने वाला हूँ ड्रामा सीरियल थोड़ा सा हक की सेकंड लास्ट एपिसोड के बारे में। थोड़ा सा हक की सेकंड लास्ट एपिसोड में आप देखेंगे दोस्तों जब सैर घर छोड़कर जा रही होती है और जामिन वहां आ जाता है। जामिन सैर से कहता है कहाँ जा रही हो मुझे छोड़कर, आप मुझे छोड़कर नहीं जा सकती। जब हरीम की अम्मी वो तलाकनामा लेकर आती है जामिन के पास और जामिन से कहती है इस पर साइन कर दो। जामिन कहता है मैं कभी भी इस पर साइन नहीं करूँगा। दोस्तों नेक्स्ट सीन में आप देखेंगे हरीम आती है और वो तलाकनामा अपने हाथ में ले लेती है और कहती है जो माँ बनने वाली हो उसे कभी तलाक नहीं हो सकती। हरीम कहती है अम्मी जो भी तुमने मेरी जिंदगी। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम बात करने वाला हूँ ड्रामा सीरियल थोड़ा सा हक की सेकंड लास्ट एपिसोड के बारे में। थोड़ा सा हक की सेकंड लास्ट एपिसोड में आप देखेंगे दोस्तों जब सैर घर छोड़कर जा रही होती है और जामिन वहां आ जाता है। जामिन सैर से कहता है कहाँ जा रही हो मुझे छोड़कर, आप मुझे छोड़कर नहीं जा सकती। जब हरीम की अम्मी वो तलाकनामा लेकर आती है जामिन के पास और जामिन से कहती है इस पर साइन कर दो। जामिन कहता है मैं कभी भी इस पर साइन नहीं करूँगा। दोस्तों नेक्स्ट सीन में आप देखेंगे हरीम आती है और वो तलाकनामा अपने हाथ में ले लेती है और कहती है जो माँ बनने वाली हो उसे कभी तलाक नहीं हो सकती। हरीम कहती है अम्मी जो भी तुमने मेरी जिंदगी। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम बात करने वाला हूँ ड्रामा सीरियल थोड़ा सा हक की सेकंड लास्ट एपिसोड के बारे में। थोड़ा सा हक की सेकंड लास्ट एपिसोड में आप देखेंगे दोस्तों जब सैर घर छोड़कर जा रही होती है और जामिन वहां आ जाता है। जामिन सैर से कहता है कहाँ जा रही हो मुझे छोड़कर, आप मुझे छोड़कर नहीं जा सकती। जब हरीम की अम्मी वो तलाकनामा लेकर आती है जामिन के पास और जामिन से कहती है इस पर साइन कर दो। जामिन कहता है मैं कभी भी इस पर साइन नहीं करूँगा। दोस्तों नेक्स्ट सीन में आप देखेंगे हरीम आती है और वो तलाकनामा अपने हाथ में ले लेती है और कहती है जो माँ बनने वाली हो उसे कभी तलाक नहीं हो सकती। हरीम कहती है अम्मी जो भी तुमने मेरी जिंदगी। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम बात करने वाला हूँ ड्रामा सीरियल थोड़ा सा हक की सेकंड लास्ट एपिसोड के बारे में। थोड़ा सा हक की सेकंड लास्ट एपिसोड में आप देखेंगे दोस्तों जब सैर घर छोड़कर जा रही होती है और जामिन वहां आ जाता है। जामिन सैर से कहता है कहाँ जा रही हो मुझे छोड़कर, आप मुझे छोड़कर नहीं जा सकती। जब हरीम की अम्मी वो तलाकनामा लेकर आती है जामिन के पास और जामिन से कहती है इस पर साइन कर दो। जामिन कहता है मैं कभी भी इस पर साइन नहीं करूँगा। दोस्तों नेक्स्ट सीन में आप देखेंगे
حریم آتی ہے اور وہ طلاق نامہ اپنے ہاتھ میں لے لیتی ہے اور کہتی ہے جو ماں بننے والی ہو اسے کبھی طلاق نہیں ہو سکتی۔ حریم کہتی ہے امی جو بھی تم نے میری زندگی